क्या आप देश और दुनिया की खबरों से रह जाते हैं बेखबर? तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे HT न्यूज चैनल को और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। बहनों और भाइयों, चांद सितारों जैसे चमकते दमकते जेवरात आपका इंतजार करते हैं MS ज्वेलर्स के शोरूम पर। कुवैत, तुर्की, सिंगापुर, कलकत्ता और मुंबई की शानदार डिजाइन्स के बेहतरीन जेवरात आपके इंतजार में। हसीनाओं के हुस्न को करे दोबाला। 916 हॉलमार्क ज्वेलरी। MS ज्वेलर्स के जेवरात बाजार से कम दाम में। MS ज्वेलर्स, अपोजिट अपोलो हॉस्पिटल, हैदरगुड़ा, बशीरबाग, हैदराबाद। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहनशीन पर तशरीफ़ फरमा इज़्ज़त माब जनाब शाहिद शरीफ साहब, जनाब इब्राहिम कुरैशी साहब, जनाब एजाज़ कुरैशी साहब, मेरे भाई अजीज़ साहब, जनाब सरफराज साहब, सिद्दीक़ भाई साहब और नाहिद भाई साहब और मेरे आरिफ भाई साहब और दूसरे भाई जिसको मैं माज़रत चाहता हूँ, और जनाब मुश्तबा साहब, जनाब रिजवान साहब, जनाब जाफ़र भाई साहब, सदर शाह करबला और मौलाना जो पीछे बैठे हैं उन सब को मेरा सलाम। मेरे भाई, ये आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं ये इंतखाबात के दिन चल रहे हैं। आपके और हमारे दरमियान हमारे और आपके सदर जनाब अभी मेरा मोहम्मद साहब भी आए, उनका इस्तकबाल करता हूँ मैं। तो मैं ये कह रहा था, आपके और हमारे सदर आली जनाब अलहाज असदुद्दीन अवैसी साहब ने जनाब मीर बासिद अली साहब को हल्के डबिलपुरे से बल्दिया के हल्के के लिए अपना नुमाइंदा मुंतखब करके आपके और हमारे दरमियान में भेजा है। और हमारा फरीज़ा ये है कि जनाब मीर बासिद अली साहब को भारी अक्सरियत से मुंतखब करके असदुद्दीन अवैसी साहब को ये बताएं कि सदर मोहतरम आपका हुक्म जो होगा उस पर हर मुसलमान भाइयों पर लाजिम होगा। मेरे भाई, मीर बासिद अली की तारीफ करने की ज़रूरत नहीं, ये बहुत मेहनती लड़का है और खामोशी से तकरीबन 7-8 साल से जमात की खिदमत कर रहा है। जब किसी को कोई ज़रूरत पड़े, ओहदे पे नहीं रहते हुए भी ये कौम की खिदमत करते रहा है। मैं आप तमाम हजरात से गुजारिश करता हूँ कि मीर बासिद अली के हक़ में अपना कीमती वोट इस्तेमाल करके इनको भारी अक्सरियत से मुंतखब करे। वक्त का तकाजा यही है। हिंदुस्तान के हालात मेरे से ज़्यादा अच्छी तरीके से बखूबी जानते हैं कि दिन ब दिन हिंदुस्तान के हालात बिगड़ते जा रहे हैं। कभी CAA के नाम पे, कभी NPR के नाम पे, इस तरीके से नए नए अंदाज में हुकूमत हमको डरा रही है। मगर मेरे भाई, हमको किसी से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला हमारे साथ है और अल्लाह ताला ने एक ऐसे मर्द मोमिन को आपका और हमारा कायद मुंतखब किया है जो जब कभी भी ज़रूरत पड़े तो इंशाअल्लाह एक आवाज़ गूंजने के लिए असदुद्दीन अवैसी साहब आपके और हमारे दरमियान रहते हैं। अगर असदुद्दीन अवैसी साहब तेलंगाना में या हैदराबाद में ना होते हैं तो उनके नुमाइंदे हर जगह पे मौजूद होते हैं। वहाँ से असदुद्दीन अवैसी साहब की हिदायत पर जो भी काम अंजाम देना है वो अंजाम दिया जाता है। मेरे भाई, मैं आपके सामने ये बताता चलूँ, NCC ये जो सिटीजनशिप के ताल्लुक से पुकारा दिन ब दिन चल देते जा रहा है। अभी कल ही मालूम ये हुआ कि 20 सवालात के बदले 17 या 18 सवालात करेंगे। मेरे भाई, एक भी सवाल आप क्यों कर रहे हैं? क्यों? हिंदुस्तान की हम सिटीजनशिप है तो आपको इससे पहले नहीं मालूम? इससे पहले कई इलेक्शनों में अपना वोट इस्तेमाल कर चुके हैं। जब आपको याद नहीं आया, जो अब आपको याद आ रहा है। मेरे भाई, आपके सामने इस तरीके से कई और चीज़ें आते रहेंगे। आपको कोई चीज़ की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। हमारे और आपके कायद असदुद्दीन अवैसी साहब भरपूर
طریقے سے ہماری رہنمائی کر رہے ہیں. آپ دیکھیے چند روز پہلے جمعے کا وقت تھا, عیدگاہ میر عالم میں ایک آواز لگائی کہ پورے لوگ وہاں احتجاج کرنے کے لیے جمع ہو جائے. الحمدللہ ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں لوگ وہاں پر عیدگاہ میں, لوگوں کو سروں کا سمندر نظر آ رہا تھا جس میں خواتین کی بھی تعداد تھی, لاکھوں کی تعداد تھی. میری ماں بہنوں کو میرا سلام. اور اس ریلی میں خالی یہ نہیں تھے کہ یہ مسلمان لوگ تھے میرے بھائی, اس کے اندر ہندو, مسلم, سکھ, عیسائی سب کو آپ کے اور ہمارے صدر نے لے کے یہ بتا دیا کہ ہندوستان کے غریبوں کی آواز بن کے وہ ابھرے ہیں. اگر ایک وقت کے اوپر آپ جیسا بہادر پورے کے اوپر ریلی نکلی جس کے اندر 25 لاکھ, کسی نے کہا 20 لاکھ, بہرحال لاکھوں کی تعداد میں جب ایک آواز پہ لوگ جمع ہوتے ہیں, اگر یہی آواز اگر ہندوستان کے کونے کونے میں آپ کے اور میرے صدر اگر کہتے تو وہاں کے لوگوں کو کوئی ذمہ داری دیتے تو ہر حلقے سے لوگ نکل کے پورے ہندوستان میں ایک احتجاج کرتے تھے. مگر آج بھی ہندوستان کے کونے کونے میں احتجاج جاری ہے. اسد الدین اویسی صاحب آپ کے ہمارے درمیان اس وقت یہاں نہیں ہے, مگر اس وقت بھی وہ ہمارے ملت کے لیے کام کر رہے ہیں. اپنے گھر بار چھوڑ کے آپ کی اور ہماری محبت میں بتائیے اس طریقے سے کوئی قائد ہوئے, نہ جانے کتنے جگہ سے کتنے لوگ نے اپنے آپ کو مسلمان قائد کہنے کی کوشش کی, مگر ایک بھی کام انجام آج تک نہیں دیا گیا. میرے بھائی میں آپ کے سامنے یہ عرض کرتا چلوں کہ وقت کا تقاضا یہی ہے کہ اس طریقے سے رفع ہو رہے ہیں اس کے اوپر آپ توجہ نہ دیں. اسد الدین اویسی صاحب کے ہاتھ مضبوط کیجئے تاکہ یہاں پر بھی آپ کے ایریے میں جو ترقیاتی کام انجام دیے جائیں گے انشاءاللہ. آپ دیکھیے مجلس اتحاد المسلمین نے کیا کیا کام انجام دیا. میں آپ کے سامنے چند الفاظ رکھتا اپنی تقریر کو مکمل کروں. میڈیکل کالج, انجینئرنگ کالج, اس طریقے سے چندران گٹے میں اسکولوں کی تعمیر, بغیر فیس لیے کے تعلیم, اور اس طریقے کے ٹیچرز, ویل کوالیفائڈ ٹیچرز جو بی ایڈ ہوتے ہیں. آج کل کے عام اسکولوں میں جو پرائیویٹ اسکول چل رہے ہیں اس کے اندر اس سے کوالیفائڈ ٹیچرز نہیں ہوتے, جو وہاں پر ویل کوالیفائڈ ٹیچرز کو منتخب کر کے آپ کے اور ہمارے بچوں کو تعلیم دی جا رہی ہے, اور وہ بھی مفت. بتائیے ایسے کوئی ایک جماعت ہے کہ تعلیم کے لیے آگے بڑھ کے ملت کے لیے کچھ کام کرے, مگر ہمارے پاس بلا مذہب و ملت یہ کام انجام دیا جا رہا ہے. اسرا ہاسپٹل آپ کے سامنے ہے, اویسی ہاسپٹل آپ کے سامنے ہے. جب آپ کسی کوئی ڈاکٹر کے پاس جا کے بتاتے ہیں اس کو تو وہ 200 سے لے کے 300 تک فیس, اور وہ بھی 2 اور 3 دن تک چلتے. تیسرے دن پھر آپ جائیں گے تو وہ پھر سے فیس کا تقاضا کریں گے. ہمارے اور آپ کے اسد الدین اویسی صاحب اور اکبر الدین اویسی صاحب نے اسرا ہاسپٹل میں 30 روپیز کے اندر جب کارڈ بننا جاتا ہے وہ 15 دن یا 1 مہینے تک چلتا ہے, اور جس کسی کو ڈائلیسس کی ضرورت ہو اس کو جو ہے تو 2-3 ہزار روپے کے اندر ڈائلیسس ہو رہے ہیں, جبکہ دوسرے مقاموں کے اوپر 15,000 10-20 ہزار اس طریقے سے خرچہ آتے ہیں, اور دوسرے انسٹرومنٹ کے خرچے الگ سے لیے جاتے ہیں. مگر یہاں پر وہ بھی نہیں ہے. ڈلیوری کیسز ہوتے ہیں تو اس کے اندر 5,000 کے اندر. دوسرے عام دواخانوں میں آپ جائیے وہاں پر 25-30 ہزار روپے مانگا جاتا ہے. اس طریقے سے کئی چیزیں میں آپ کے سامنے اگر گناتا چلوں تو صبح سے شام ہو جائیں گی, مگر ہماری جماعت نے جو کام انجام دیا وہ کاموں کا مکمل آپ کے سامنے رکھنا میرے بس کی بات نہیں ہے. بہرحال بھائی یہاں پر مقررین کی تعداد بہت ہے. میں آپ تمام حضرات سے پھر سے کہتا ہوں کہ جناب میر باسط علی صاحب کے حق میں اپنا قیمتی ووٹ استعمال کر کے بھاری اکثریت سے میر باسط علی صاحب کو منتخب کریں. میر باسط علی صاحب کی کامیابی تو یقینی الحمدللہ ہو چکی ہے, مگر ہم کو ہمارے صدر کے سامنے یہ بتانا ہے کہ ان کو اکثریت سے منتخب کر کے بھیجے. میں اپنی تقریر کو بہرحال میرے بھائی جناب میر باسط علی صاحب یہاں پر آ چکے ہیں.
22 तारीख के दिन आप अपना कीमती वोट मीर बासित अली साहब के हक में इस्तेमाल करें। उनका निशान पतंग है। पतंग के मकाम के ऊपर जरूर आप इस वक्त आपको बैलेट पेपर दिया जाएगा, उसको देख लेते हुए पतंग का निशान कहाँ है, नाम पढ़िए मीर बासित अली, उस पर मोहर लगा के बासित अली साहब को भारी अक्सरियत से मुंतखब करे। वाह अल्हम्दुलिल्लाह।